अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, सुबह हो गई और दिन का आगाज़ हो गया और बड़ी एक मज़ेदार सुबह है। आज हम अपने इस व्लॉग में बात करेंगे बिज़नेस और एक नौकरी जो होती है, चाहे वो गवर्नमेंट की नौकरी हो चाहे कोई जॉब हो, उसके हवाले से आज हम इस व्लॉग में बात करेंगे कि जॉब बेहतर होती है या अपना बिज़नेस बेहतर होता है, बेनिफिट्स क्या है, जॉब के क्या बेनिफिट है, बिज़नेस के क्या बेनिफिट्स है, रिस्क कहाँ पे ज़्यादा है, और इसके अलावा और भी बहुत कुछ। जिस तरह हमने पहले अपनी इस चैनल पे जो हमने अपनी व्लॉगिंग स्टार्ट की, उस पे हमने सबसे इंट्रो में यही बोला था कि इस चैनल पे हम इंशाल्लाह बिज़नेस से रिलेटेड या कोई भी ऐसी न्यू आइडियाज़ हो जो सबके लिए बेनिफिट हो, तो उस पे हम इंशाल्लाह बात करेंगे। तो अपने व्लॉग का आगाज़ करते हैं। अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। तो चलो हम भी ऑफिस चलते हैं, रास्ते में आप लोगों को रास्ते का शेयर करवाते हैं और साथ साथ में आप लोगों के साथ डिस्कशन। जी दोस्तों, तो अभी हम घर से निकल गए हैं, ऑफिस के लिए जा रहे हैं। अच्छा दोस्तों, हमारा ये आज का टॉपिक था बिजनेस और जॉब के दरमियान एक कंपैरिजन कि जॉब बेहतर होता है या बिजनेस बेहतर होता है। देखिए, कुछ फैक्ट्स हम रखते हैं। देखिए, एक बंदा ये सोचता है कि यार बिजनेस करना बहुत पैसों का काम है या उसके लिए खानदानी अमीर होना पड़ेगा। बिजनेस के लिए सिर्फ आपको आपकी माइंडसेट चाहिए। जरूरी नहीं कि एक बहुत बड़ा बिजनेस आप खड़ा करें या उसके लिए बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट आपको चाहिए। देखो, आपको एक स्ट्रेटेजी चाहिए। जितना आजकल के दौर में जितनी अपॉर्चुनिटीज है बिजनेस से रिलेटेड, और आजकल ऑनलाइन आप यूट्यूब से अब आजकल हर चीज सीख सकते हैं। चलिए बहरहाल अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। देखिए, सबसे पहले एक चीज की होती है ओनरशिप। बिजनेस में अब ये होता है कि आप ही बॉस होते हो, आप कंपनी को ओन करते हो, आप फैसले बनाते हो, आप उस पर अमल करवाते हो, करते हो। ठीक है। जॉब, चाहे वो प्राइवेट एंटिटी की जॉब हो या चाहे कोई गवर्नमेंट की जॉब हो, उसमें यही है कि आपको किसी और के मुताबिक होना पड़ता है। उनके हिसाब से आपको ऑफिस जाना, उनके हिसाब से आपको फैसले लेना। आप अपना माइंड नहीं शेयर कर सकते। आपको ऊपर जो भी बात आनी है, आपने बस सिर्फ यस बॉस और नो बॉस कहना होता है। सबसे पहले ये एक ओनरशिप की बात हो गई। क्यों मुझे इस चीज का ज्यादा एक्सपीरियंस इसलिए है क्योंकि मैं खुद ऐसी फैमिली से बिलोंग करता हूँ, क्योंकि वहां पे ज्यादातर लोग जो है ना गवर्नमेंट जॉब्स करते हैं। मेरा वालिद साहब गवर्नमेंट ऑफिसर था, मेरे भाई, मेरे कजन्स, मेरे अंकल सारे गवर्नमेंट जॉब करते हैं और ऑफिसर्स है। लेकिन एंड ऑफ द डे आपके ऊपर कोई ना कोई ऑफिसर होता है जिसकी आपको बात माननी ही पड़ती है। लेकिन बिजनेस में ऐसा कुछ नहीं होता। अच्छा जी। अच्छा, दूसरा देखो, कोई भी चीज है, चाहे वो बिजनेस है चाहे वो जॉब है, हर बंदा किस लिए करता है? एक आमदन के लिए, इनकम के लिए करता है ना, कि कमाई हो। ठीक है। तो बिजनेस का ये देखो, बिजनेस में रिस्क इन्वॉल्व होता है, जॉब में ये चीज नहीं होती। लेकिन जॉब एक सर्टन आपकी अमाउंट फिक्स्ड होती है, फिक्स सैलरी होती है। ठीक है। या ज्यादा से ज्यादा आपको ओवर टाइम मिल सकता है और वो, लेकिन एक चीज उसमें है कि आपको पता है कि मुझे मंथ के स्टार्ट में एक सर्टन अमाउंट मिलनी है। लेकिन बिजनेस से रिलेटेड, बिजनेस में ऐसी चीज नहीं है। बिजनेस में आपको बिल्कुल पता नहीं होता कि भाई मेरी कितनी इनकम है। लेकिन उसमें एक बात यह है कि वो उसकी आपकी इनकम की लिमिट मालूम नहीं होती। मिसाल के तौर पे आपकी 50,000 सैलरी है, तो आपको पता है कि मुझे मंथ के स्टार्ट में या एंड में 50,000 सैलरी ही मिलनी है। लेकिन बिजनेस में आप 5 लाख भी कमा सकते हो, 50 लाख भी कमा सकते हो, और कुछ ऐसे टाइम आता है जिसमें आप 1 रुपए भी नहीं कमाते। लेकिन ये सारी चीजें डिपेंड करती है आपकी एफर्ट पे, ठीक है, आपकी हार्डवर्क पे। अगर बिजनेस में ये 2 चीजें हैं तो आपकी जो रिवार्ड है वो बहुत हाई होता है। तो ये इनकम हो गया। ठीक है। इनकम में यही होता है, एक और बड़ी मशहूर कहावत है कि नौकरी जो होती है ना, वो एक खानदान पाल सकती है, एक घराना पाल सकता है। लेकिन जो बिजनेस होता है ना, बिजनेस आपके नस्लें संवारती है, पूरे नस्लों के लिए आप कमा सकते हैं। तो ये एक हमारा दूसरा फैक्टर हो गया। देखिए दोस्तों, उसके बाद बात आती है रिस्क की। देखो, रिस्क किसी भी काम में, किसी भी चीज में रिस्क इन्वॉल्व होता है ना, तो उसका रिवार्ड जो होता है ना, इनाम, वो भी बहुत हाई होता है। मिसाल है, देखो, जॉब में आपको कोई रिस्क नहीं होता, सिर्फ आपने स्केड्यूल फॉलो करना होता है, टाइम से ऑफिस जाना, अपने एम्प्लॉयर या अपने बॉस की कोई भी बात है वो माननी, यस सर, नो सर, और उसके बाद जो है आपको कोई रिस्क इन्वॉल्व नहीं है। आप कोई अच्छा काम करे, बुरा काम करे, उसमें आपको सिर्फ तारीफ दे सकते हैं या आपकी जो है आपको आपकी इस्लाह हो सकता है। लेकिन
کاروبار میں ایسے نہیں ہے. کاروبار میں اگر آپ رسک لیتے ہیں, ٹھیک ہے, اگر اس کا کوئی نقصان ہوتا ہے اس کے اونر بھی آپ ہوتے ہیں, اگر کوئی فائدہ ہوتا ہے تو اس کی اونرشپ بھی آپ کو ہی ملتی ہے. لیکن کاروبار کا اگر رسک زیادہ ہے تو اس کا ریوارڈ بھی ہائی ہے. لیکن جاب میں ایسا جو ہے رسک انوالو نہیں ہوتا, اس لیے کیونکہ وہ آپ کسی اور بندے کے وہ کیا کہتے ہیں, کسی اور بندے کے پیرول پہ ہوتے ہیں, تو اس لیے آپ کو رسک سے آپ کو کوئی تعلق نہیں. تو اس میں جاب بزنس کے کمپیئر میں جاب میں رسک کم ہوتا ہے اور بزنس میں جو ہے نا رسک بہت زیادہ ہوتا ہے. اس کے بعد جو ہے نا ایک فریڈم. دیکھو زندگی میں نا, زندگی ایک ایسی چیز ہے کہ آپ کو نا ایک فریڈم ملنی چاہیے, آپ کو فریڈم ہونی چاہیے آپ کی زندگی میں. آپ جو چاہو جس ٹائم مرضی چاہو کر سکتے ہو. تو یہ دیکھو آپ کو نا جاب میں فریڈم نہیں ہوتی, آپ نے ٹائم سے ڈیوٹی پہ جانا ہے, آپ کو افسر کے جو ہے موڈ کو دیکھنا ہے. لیکن بزنس میں ایسی چیز نہیں ہے. دیکھو مثال کے طور پہ آج یہ دیکھو صبح کے 9-10 بجے ہیں, میرا کام ہے, میں جا رہا ہوں. کل کو مجھے کام نہیں ہوگا, مجھے کوئی ضرورت نہیں, میں چاہے 12 بجے جاؤں, میں چاہے نہ جاؤں آفس. تو ایک فریڈم ہوتی ہے ٹائم کی. دیکھو ٹائم بہت بڑی چیز ہے. آپ کے گھر کوئی خوشی غمی ہے, کئی دوستوں کے ساتھ جانا ہے, کہیں آؤٹنگ کرنے جانا ہے, فیملی کو ٹائم دینا ہے, یہ چیز آپ جاب میں نہیں کر سکتے. لیکن یہ جو بزنس آپ کو فریڈم دیتا ہے نا, اس میں آپ کو ٹینشن نہیں ہوتی. ہاں فریڈم کی ٹینشن نہیں ہوتی, باقی جو ہے جاب والے کو اتنی ٹینشن نہیں ہوتی. ان کو ہے کہ میں نے کام کرنا ہے اور بس گھر آ کے اپنی سیلری لینی. لیکن بزنس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ہر ٹائم بزنس کی ٹینشن ہوتی ہے کہ بھائی اب میرا یہ فیصلہ تھا یا یہ میری انویسٹمنٹ ہے. یہ ایک چیز ہوتی ہے کہ اس کو آپ کو ایک تھوڑی سی ٹینشن ہوتی ہے. باقی فریڈم جو ہے نا, فریڈم آپ کو بزنس آپ کو ایک فریڈم دیتا ہے. اس کے بعد جو مین ایک چیز آتی ہے نا, گروتھ. ٹھیک ہے, یہ ہمارا میرے خیال سے 5واں پوائنٹ ہے گروتھ کی, کہ آپ گروتھ کس طرح کرتے ہو. دیکھو جاب میں آپ گریجولی پروموشن ملتی ہے, یا جس طرح گورنمنٹ میں سرکاری نوکریوں میں جو ہے آپ کو بجٹ نکلتے اور اس میں آپ کی پروموشن ہوتی ہے, آپ کی تھوڑی سیلری بڑھتی ہے. بزنس میں ایسا چیز نہیں ہوتی. بزنس میں بے شک آپ سلولی بھی گروتھ کر سکتے ہو اور اچانک بھی گروتھ کر سکتے ہو. وہ صرف آپ کی ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی اسٹریٹجی پہ اور آپ کی ہارڈ ورک پہ. آپ کی اسٹریٹجی کیسی ہے, مثال کے طور پہ آپ کو پتا ہے کہ یار یہ چیز میں نے ایگزیکیوٹ کرنی ہے, تو میرا جو ہے اوبیسلی دیکھو گروتھ کس چیز کو کہتے ہیں, زیادہ انکم کو, زیادہ انفلوئنس کو, زیادہ جو ہے نا ریلیشنز کو. گروتھ اس چیز کا نام ہے. ٹھیک ہے, تو بزنس میں جو ہے نا آپ مختلف لوگوں سے ڈیلی ملتے ہو, اور بزنس اونر سے ملتے ہو آپ, مطلب کہ بہت آپ کی جو ہے نا, آپ لوگوں سے نئی باتیں سیکھتے ہو, نئے آپ کو اٹھنا بیٹھنا, ایک نیا انداز آپ کو روز ہر بندے کا ڈیلی سیکھنے کو ملتا ہے. لیکن یہ چیز جو ہے نا بزنس جاب میں نہیں ہوتا. تو دوستو یہ ایک چھوٹا سا کمپیریزن تھا جو میرے مائنڈ میں تھا کہ آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کروں کہ بزنس اور جاب میں, یا ایک سرکاری جاب آپ کسی بھی چیز کو کہہ لیں, کسی کمپنی میں کہہ لیں, پرائیویٹ کہہ لیں, گورنمنٹ جاب کہہ لیں, چاہے آپ افسر ہے, چاہے آپ کسی کا مینیجر ہے, کوئی بھی مطلب آپ بابو ہے, یا آپ کوئی بھی ڈیزگنیشن پہ کام کر رہے ہو. دیکھیے اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ یار ایک بندہ کہتا ہے کہ یار میں بزنس کیسے کروں. بزنس کے لیے آپ کو دیکھو اپنا مائنڈ اوپن کرنا پڑے گا. مائنڈ کیا, دیکھو آج کل آپ نے دیکھنا کہ آپ کس چیز جو ہے نا, کس چیز میں آپ کا انٹرسٹ ہے, اس میں آپ شروع کرو. چاہے آپ کوکنگ کرو, چاہے آپ کوئی بھی کام کرو, لیکن یہ ہے کہ اپنا کام کرو. اپنے کام میں آپ کو یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ایک تو خوشی ملتی ہے, آپ کسی کے ڈیپینڈنٹ نہیں ہوتے, آپ کی گروتھ ہوتی ہے, آپ کو فریڈم ہوتی ہے, آپ کا انکم اچھا ہوتا ہے, اور اگر یہ ساری چیزیں اچھی تو آپ کی ایک لائف ہیپی لائف ہوتی ہے. اس لیے اگر آپ لوگوں کو اس میرے ویڈیو میں کوئی بھی ایسی چیز لگی ہو تو آپ ضرور کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیں. میرے مائنڈ میں جو چیزیں تھی میں نے شیئر کی, اور انشاءاللہ آگے بھی بزنس سے ریلیٹڈ, اور انشاءاللہ ہم یہ پورا ایک سیریز لے کے چلیں گے کہ بزنس, اب یہ بزنس اور جاب کا ایک کمپیریزن ہو گیا. اس کے بعد انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کے ساتھ نیو بزنسز یا نیو بزنسز آئیڈیاز پہ بھی انشاءاللہ ہم بات کریں گے. اور اگر آپ لوگوں سے فائدہ ہو تو اچھی بات ہے. ٹھیک ہے, تو آپ لوگوں کو اگر میری ویڈیوز اچھی لگتی ہے آپ ضرور اس کو لائک کیا کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کیا کریں. اور میری آج کی اتنی سی بات تھی, اور امید ہے آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی تو آپ ضرور میرا چینل سبسکرائب کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.